हमारे साथ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। शाह साहब 3 माह तक 4 मुतालबात पर कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखा है। अब 27 दिसंबर डेडलाइन थी, तहरीक चलाने के दावे थे, दमादम मस्त कलंदर की बातें हो रही थी, कोट अनकोट लग पता जाएगा, ये बिलावल का कहना था। मगर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो का पार्लियामेंट में आने का ये बिग सरप्राइज, ये बड़ा फैसला, क्या जमहूरियत बालिग हो रही है या मुफाहमत? देखिए, ये एक बहुत पॉजिटिव बात हुई है, क्योंकि हम पहले दिन से ये बात करते हैं कि हम अदारों को मुस्तहकम करना चाहते हैं। शिप की बाहर मौजूदगी और अंदर पार्लियामेंट में ना आना, मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बनता जा रहा था। और ये बड़ी काफ़ी डिस्कशन के बाद ये फ़ैसला हुआ कि जरदारी साहब और बिलावल साहब दोनों पार्लियामेंट में आए और पार्लियामेंट को स्ट्रेंथन करें। और जब ये लीडर साहबान, जो पार्टी के लीडर साहबान हैं, वो जब पार्लियामेंट में आते हैं तो एक जमहूरियत का हुस्न और पार्लियामेंट का हुस्न ज़्यादा बढ़ता है। और ये खुश आइंद बात है और आने वाले वक्त के लिए, और हम सबको और इवन आप लोगों को भी, मीडिया को भी, आप जैसे एक ज़ीरक किस्म के एंकर्स को भी इस बात को अप्रिशिएट करना चाहिए कि ये एक पीपल्स पार्टी ने बहुत अच्छा कदम उठाया है, जो वो ख़ुद लीडरशिप पार्लियामेंट में आ रही है, जो 3.5 पौने 4 साल पार्लियामेंट से बाहर थी। जरदारी साहब के ऊपर 2 साल की पाबंदियां थी, अब वो ख़त्म हुई है तो पार्लियामेंट में आ रहे हैं। और प्रेसिडेंट का जो उनके पास स्टेटस था, उसको भी अपनी जगह पे रखते हुए पार्लियामेंट को उसने अहमियत दी है। और उसमें आने से मैं समझता हूँ कि एक अच्छी एक स्टार्ट होगा, और जमहूरियत के लिए और इस पार्लियामेंट के लिए, मुल्क के लिए, मुल्क के अवाम के लिए। और उसके इशूज़ जो है, स्पेशली कल जो बिलावल भुट्टो साहब ने पब्लिक एड्रेस करते हुए कहा है कि ये इशूज़ है, हम इन पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। और इंशाल्लाह हम जल्दी क्या, इसी अगले महीने जनवरी में हम पब्लिक में जाएंगे और पब्लिक से राब्ता बढ़ाएंगे। अच्छा, अगर आप मुझे इजाज़त दें सर, देखें ना, ये गो के 19 साल बाद हम देख रहे हैं कि पार्टी लीडरशिप बराह रास्त जो है वो मौजूद होगी ईवान में, एंड मैं उसके ऊपर गौर करूंगी इसके बाद। मगर 2 बातें सर, एक तो शायद टाइमिंग का मसला है, क्योंकि सरप्राइज़ बिलावल के हवाले से तो नहीं था, ये ऐलान तो हो चुका हुआ था। नीम सरप्राइज़ कह लीजिए जरदारी साहब ने दिया, 27 को दिया। 27 के जब कहा जा रहा था कि हम अपना लाहे अमल बताएंगे, लग पता जाएगा, दमादम मस्त कलंदर होगा। सबसे पहले, क्योंकि अभी आपने इशारा किया कि ये हमने फैसला किया साथ, तो मुझे बताइए, इलेक्शन लड़कर पार्लियामेंट में आने का ये फैसला जरदारी साहब का था या फिर बिलावल भुट्टो का था? दोनों का, और पार्टी का, दोनों का। और पार्टी का आप क्यों कह रहे हैं? क्योंकि बिलावल भुट्टो तो 27 दिसंबर को एहतजाजी तहरीक का ऐलान करने जा रहे थे, उन्होंने तो इस तरह का कोई इशारा नहीं दिया। ये भी उसका हिस्सा है, ये उसका हिस्सा है। पार्लियामेंट में बाहर रह के और पार्लियामेंट के अंदर रह के एहतजाज करना, सिस्टम में रह के एहतजाज करना, सिस्टम में रह के बाहर डिस्कस करना, बाहर आवाम से रब्ता करना, ये भी हमारे एक प्लानिंग का हिस्सा है। अच्छा, जो आप अप्रिशिएट करेंगे। ये आप अभी कितने कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं कि पार्टी का था? पार्टी को भी पता था, क्योंकि इंतखाबात लड़ने का ऐलान तो पहले हुआ है और एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बाद में हुआ है, और लगता है कि फैसला आसिफ जरदारी का ही था। तो क्या इसका ये मतलब नहीं? जी, चेयरमैन बिलावल भुट्टो का फैसला इससे पहले हो चुका था, पार्टी में डिस्कस हो चुका था। जरदारी साहब ने एक दिन पहले ये फैसला किया, जो उनके कर दिया होगा, क्योंकि आए थे तो उसने कहा था कि मैं एक सरप्राइज़ दूंगा। तो मैं समझता हूँ रियल में वो सरप्राइज़ था। और उसमें मैं कह रहा हूँ ना कि जरदारी साहब का फैसला उस दिन आकर उसने कहा था कि मैं सरप्राइज़ दूंगा, और उसने ये बात जलसे में की और फिर सीईसी में उसकी वजाहत की, जो सीईसी ने उसको एक्सेप्ट किया। और अच्छी एक हमने, मैं समझता हूँ, पेशरफ्त की है जो आप। जी बिल्कुल। तो साईं, कहना मकसूद ये कि पार्टी के लिए भी सरप्राइज था, और बाद में सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इसकी तस्दीक की और इसको एक्सेप्ट किया और रीइंडोर्स किया। अच्छा, इसमें एक बात है कि इस फैसले में अगर कहीं भी हमें कोई कबाहत होती तो मैं बड़े
वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूँ कि CEC उस पे को रोक सकती थी, कह सकती थी कि जी ये नहीं करें, आप ना आए, मगर हम ये समझते हैं दोनों लीडर चेयरमैन और को चेयरमैन जरदारी साहब ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी उसके बाद भी कह सकती थी गलत ऐलान किया, वी डोंट एग्री, वापस जाएं और उसको टेक बैक। देखें CEC तो एक बहुत बड़ा हमारा फोरम है, उसका फैसला फाइनल होता है, मगर ये फैसला ऐसा था जिसके लिए हम सब CEC समेत और पाकिस्तान के जितने पार्टी के लोग हैं, वर्कर हैं, उन लोगों ने भी इस फैसले को अप्रिशिएट किया है। एब्सोल्युटली सर, मगर आपको CEC की वक़्त और उसकी हैसियत और इम्पोर्टेंस का इधर से भी तो हमें अंदाज़ा हो सकता है ना कि आप तो मुझसे बेहतर जानते हैं, आपने ज़्यादा वक्त गुजारा है। ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की डेथ एनिवर्सरीज पे जब जलसे जुलूस होते थे, बड़े बड़ी तकरीर और एजेंडे दिए जाते थे, हमेशा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी एक रात पहले मीटिंग करती थी, मीटिंग होती थी, गौर व फिक्र होता था, डिस्कशन होती थी, फिर अगले दिन जलसा होता था। इधर कंप्लीट ऑपोजिट हुआ है, पहले जलसा, बड़ा ऐलान और फिर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मिली। And I just feel they were helpless. काफ़ी अरसे से ये चीज़ इस तरीके से होती है कि जलसा होता है, उसके बाद काफ़ी और इशूज़ भी होते हैं ना जो जलसे में नहीं आ सकते, और इशूज़ भी होते हैं जो पार्टी के, जो जलसे के बाद किए जाते हैं। और पहले हमारा जलसा सुबह को 4 बजे 5 बजे होता था, और अब क्योंकि जो हालात हैं उनको सामने रखते हुए दिन की रोशनी में ये जलसे करने पड़ते हैं, मगरिब से पहले रैप अप करते हैं, ख़त्म करते हैं। मगर बहुत सी ऐसी पार्टियां जो रात के अंधेरे में करती हैं कि उनके क्राउड आप लोगों की मेहरबानी से बड़ा नज़र आए, मगर पीपल्स पार्टी का क्राउड आप लोग खुद देखते हैं कि हमारा क्राउड कुर्सियों का क्राउड नहीं होता, हमारा क्राउड जो है जमे गफ़ीर की तरह खड़ा होता है, और उसमें रियल वे में पब्लिक आपको नज़र आती है। हम कैमरा ट्रिक पे नहीं चलते। साईं, आप मुझे कोई एक ऐसा फैसला बता सकते हैं जो जरदारी साहब ने या पार्टी लीडरशिप ने अनाउंस किया और बाद में रिवर्स किया क्योंकि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में उसको चैलेंज कर दिया? मैं समझता हूँ आज तक ऐसा मसला नहीं आया है हमारे सामने, अगर आएगा तो इंशाअल्लाह ताला उसको भी आप देख सकेंगे। जैसे बहुत सी चीज़ें आप कहते थे, उसके बाद आपने देखा कि हमने जमहूरियत के लबादे में डिक्टेटरशिप ही है ना इधर भी। नहीं, आप जो चाहें, क्योंकि पीपल्स पार्टी जब भी कोई काम अच्छा भी करती है तब भी आपको डिक्टेटरशिप नज़र आती है, चाहे अपनी जान दे देती है जमहूरियत के लिए तब भी आपको वो डिक्टेटरशिप नज़र आती है। अब सॉरी, अब क्या कह सकते हैं आप लोगों को। अच्छा सर, मुझे ये बात बताइएगा कि पिछले 1-1.5 साल से ये तासुर दिया जा रहा था कि अब कमान जो है वो मुकम्मल तौर पे बिलावल के हाथों में है। क्या एक बार फिर अब ये अंडरस्टैंड कर लिया जाए कि भाई ये ऐसा नहीं है, ये लीडरशिप और असल इख्तियारात और कंट्रोल और फैसले जो हैं वो जरदारी साहब के पास ही हैं? अ लॉट ऑफ पीपल माइट कॉल दैट हाईजैकिंग अगेन, मगर मैं ये वर्ड नहीं यूज़ करूँगी बिकॉज आप कहेंगे हम फिर मंफी और नेगेटिव हो जाते हैं। नहीं, वो तो आप नज़र आ रहे हैं ना, आप नहीं, सिर्फ अकेले आप नहीं है, बहुत से और भी हैं। अब आपको मैं क्यों कहूँ खातून को, ये सिर्फ आप हैं, आप में बहुत से और भी हैं। कल आपने जो जलसे को देखा और जलसे के बाद जो उसकी प्रायोरिटी लिस्ट देखी कि जरदारी साहब ने पहले तकरीर की और चेयरमैन बिलावल ने बाद में की, आप सियासत को समझते हैं कि ये एक प्रायोरिटी लिस्ट भी होती है और आवाम को मैसेज भी होता है। सर मेरा सवाल ही और है साईं, मैं कह रही हूँ एक बैक सीट रोल आसिफ अली जरदारी का बताया जा रहा था, आपसे भी मैंने इंटरव्यूज़ किया, आपने कहा बिलावल सब कुछ संभाल रहा है। एक बार फिर जो बिलावल की 1 साल की मेहनत, वो शोला बयानी, वो वादे, वो बेसिकली डिलीवरी के प्रोमिसेस के 27 को हम तहरीक अनाउंस करेंगे, सड़कों पे अब निकल रहे हैं, आपको बताएंगे कि हम क्या निकलेंगे। क्यों ये फील हो रहा है कि इसको वाटरशेड कर दिया गया है? एक बार फिर जो है वो फ्रंट सीट के ऊपर जरदारी साहब ही आ गए। सिर्फ मीडिया को, ज़्यादातर मीडिया को ये फील हो रहा है जैसे नहीं है, लीडरशिप आज भी बिलावल भुट्टो के पास है और वही लीड कर रहे हैं पार्टी को इस वक्त। बड़ी वाज़ेह हमने कल दिया है जो आपको शायद नज़र नहीं आया। अच्छा, पार्टी अमूर में आसिफ अली जरदारी की मुदाखलत पर बिलावल भुट्टो जरदारी पहले भी 2 मरतबा नाराज़ होकर बैरून मुल्क भी जा चुके थे, आपको याद होगा। एक दफ़ा उन्होंने थर के इंसिडेंट के ऊपर नोटिस भेजे थे, नोटिस के ऊपर मुअत्तलियाँ क्या होती हैं, वो दुबई से उनका नोटिस ही मुअत्तल हो गया। उसके बाद उनकी एक कोर टीम थी जो उनको स्पीचेस लिखवाती थी, जब उनने अल्ताफ़ हुसैन को ललकारा था उसके ऊपर आसिफ अली जरदारी ने 2 टोक अल्फाज में कहा ये सियासी नाबालिग है, इम्मेच्योर है, अभी ट्रेनिंग की ज़रूरत है। नाराज़ हुए, वापस चले गए, वापस आए, उसके बाद उन्होंने वापस इधर कमान संभाली, थोड़ी देर के लिए बड़ा तगड़ा कहा कि भाई इज री इन्विग्रेटिंग द पार्टी। तो क्या बताइए, इस बार भी क्या बिलावल भुट्टो मियां साहब को घर भेजने के ऐलानात तो कर ही रहे थे, मगर क्या जरदारी साहब के आने से बिलावल को अपने ऐलानात से यू टर्न लेना पड़ जाएगा? देखिए, मैं आपने कल जो स्पीच सुनी
और उसमें आपको महसूस हुआ होगा कि वो मादी की स्पीचेस से बिल्कुल अलग स्पीच थी। और जो लाहौर में हमारा प्रोग्राम हुआ वो उस ज़माने की उस वक्त की स्पीचेस को देखें, इस स्पीच को देखें, और आगे जैसे जैसे हम जाएंगे, ये सियासत एक बहुत बड़ा एक सिलसिला है बढ़ने का। उसमें आहिस्ते आहिस्ते हर बात को समझा जाता है। और आपने भी, मैं नहीं समझता कि जो आज मेहर बुखारी है वो आज से 10-15 साल पहले ऐसी होती नहीं। हो सकता है आगे और आप में मैच्योरिटी आए और समझ आए और बात करने का तरीका बेहतर हो जाए। इस तरीके से सियासतदान भी इस तरीके से समझते हैं। हमने अपनी ज़िंदगी, मुझे 49 साल हो गए हैं पार्टी 9 ईयर पॉलिटिक्स में, और इंशाल्लाह अगले साल 50 साल होंगे पीपल्स पार्टी के साथ। तो जो पहले हमारी बातें होती थी, जब पहले हमारे जो एक्शंस होते थे, जब पहले हमारी तकारीर होती थी, वो जज्बात से भरी हुई होती थी, और मगर उसके पीछे कोई सोच नहीं थी, कोई अपना मेरिट नहीं थी, बोल जाते थे। मगर ऐसे ऐसे लोगों के मसले मसाइल, लोगों की उलझने, दुनिया नज़रिया, हर चीज़ ऐसे ऐसे समझ में आती है और मिला के चलना पड़ता है। आप लोगों का तो सबसे बड़ा लॉजिक होता था कि मछली को तैरना कौन सिखाता है, बिलावल की तो रग रग में सियासत है और ये काम है। तो मेरा आपसे सवाल ये कि आप और मेरे जैसे लोगों के लिए तो शायद सही है, मगर आप तो कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी सियासी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर है, राइट? ये तर्जुमान ने कहा। तो मुझे ये बताइएगा जी, तो ये नर्सरी में जो आना चाह रहा है सियासी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर सबक सिखाने, एक तो मुझे समझाइए क्या सबक सिखाना चाह रहे हैं पार्लियामेंट में आके नवाज शरीफ को, जो पिछले 3 साल से आप नहीं सिखा सके, या 47 दीगर जो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे हैं जो डायरेक्टली इलेक्ट होकर आए हैं, क्या वो फेल हो गए सबक सिखाने में? इज दिस नॉट वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस या अदम एतमाद आप सबके काम में, परफॉर्मेंस में? देखिए, जो मेरा वक्त था, जो मैंने वक्त गुजारा है, वो पार्टी के अंदर लीडरशिप नहीं थी। मैं उसमें सबसे सीनियर था, पार्टी ने मुझ पर एतमाद किया। उस वक्त बिलावल भुट्टो साहब की उम्र का मसला था, इस वजह से मैं ही उसमें सीनियर मोस्ट था, मुझ पर पार्टी ने एतमाद किया। अब जब वो पार्टी चेयरमैन की हैसियत से आ रहे हैं तो नेचुरली वो ही लीड करेंगे ना। और मैंने जो अपना रोल प्ले किया है वो भी आपने देख लिया। कभी कोई इसको फ्रेंडली कहता था, कभी कहते थे वाह वाह कमाल कर दिया, क्या स्पीच है, क्या बात है, तबसरे होते थे। हम हालात और वक्त के साथ हर चीज़ अपने अपनी जगह पे नज़र आती है। तो इसलिए जो आप ये कहते हैं कि जरदारी साहब वाइस चांसलर हैं, जरदारी साहब को हम चांसलर क्यों नहीं कहते? चांसलर कह दें, वो ऊपर बैठे होते हैं, और वाइस चांसलर और होते हैं, फिर प्रोफेसर और डीन्स और होते हैं, जो आहिस्ते आहिस्ते अपने स्टूडेंट पैदा करते हैं और बेहतर स्टूडेंट पैदा करते हैं। सर, आपने कहा है कि पार्टी चेयरमैन है वो लीड करेगा, आपकी मुराद है कि अगला अपोजिशन लीडर बिलावल भुट्टो होगा? नेचुरली पार्टी के लीडर है वो चेयरमैन है, तो वो ही बनेंगे ना लीडर ऑफ अपोजिशन। ओह ब्रिलियंट सर, ये तो मेरे लिए बड़ी खबर है, बहुत अच्छी खबर है। बिकॉज मेरी ये भी कुछ सवालात जन्म ले रहे थे कि बिकॉज सियासी तजर्बा कम है, पहली दफ़ा पार्लियामेंट में आएंगे, क्या अब्बा जान जो वाइस चांसलर नहीं आप कह रहे हैं सियासी यूनिवर्सिटी का चांसलर है, उनकी मौजूदगी में और आप जैसे जीरक सियासतदानों की मौजूदगी में क्या वो इक्लिप्स तो नहीं हो जाएंगे, ओवरशैडो तो नहीं हो जाएंगे? तो आप उनको सेंटर स्टेज देंगे क्या? ये फैसला अभी पार्टी ले चुकी है, ये आपका फैसला है या अंडरस्टूड है, या आप खुद रिज़ाइन करेंगे? क्या है बिलावल, You deserve to be stand here? ये अभी तक पार्टी का फैसला नहीं है, ये मेरी एक ख्वाहिश है, ऐसा ही होगा। आप इस्तीफा देंगे? नेचुरली पार्टी का लीडर आएगा तो मुझे उसको स्पेस देना है, उसको आगे बढ़ना पड़ेगा उनकी लीडरशिप पे। मुझे याद है कि 97 में मोहतरमा ने मुझे बुला के कहा था, मीरानी साहब भी उस वक्त मौजूद थे, कि खुर्शीद शाह आप अपना अपोजिशन लीडर बन जाएं। उस वक्त हम 17 मेंबर थे, मैं नहीं बना, तो मैंने उसे कहा था नहीं बीबी आपके हो तो ये पॉसिबल नहीं होगा। फिर बड़े लड़ाइयों झगड़ों के बाद बीबी ने एक्सेप्ट किया था, और फिर मैं डिप्टी लीडर बना था, बीबी लीडर बनी थी। तो लीडर के होते हुए, क्योंकि लीडर चाहे कोई भी हो, जब पार्टी का लीड लेता है, लीडर बनता है, तो वो रियल वे में लीडर वही होता है जिसको फॉलो करना पड़ता है। और उसमें न उम्र होती है, न उसमें जी जी
جی جی ایک کور ٹیم ہے جو بلاول کو گروم بھی کر رہی ہے پچھلے چند مہینوں سے کافی چیزوں پہ. نیچرلی آئے ہیں بہت سی چیزوں سے, انہیں ابھی آشنا ہونا ہے, آگاہ ہونا ہے, بیدار ہونا ہے. سو آپ کیا ان کی مدد کریں گے, کیونکہ آپ سمجھتے ہیں آپ کا اتنا لمبا تجربہ ہے کہ بھئی کہاں ہولا ہاتھ رکھنا ہے, کہاں ذرا پچ جو ہے بڑھا دینی ہے, کہاں باتوں کو جانے دینا ہے, کہاں کھڑے ہو جانا ہے, کہاں واک آؤٹ ہونا ہے. آپ ان کو گروم کریں گے, اس حوالے سے گائیڈ کریں گے؟ میرا مسئلہ یہ ہے کہ سیاست میں عقل کل کوئی نہیں ہوتا, دنیا میں ویسے بھی عقل کل کوئی نہیں ہوتا ہے. مل کے ایک ٹیم ورک ہوتا ہے جو لیڈرشپ کے ساتھ بھی چلتا ہے, لیڈرشپ کو گائیڈ بھی کرتا ہے, لیڈرشپ سے گائیڈنس لیتا بھی ہے. تو یہ مل کے ہی کام چلتا ہے, اور وہ اس طریقے سے ہی ہوگا جیسے آپ کہہ رہی ہے کہ وہ جو ٹیم ہوگی, جو باہر ہوگی, اندر ہوگی. جب محترمہ لیڈر آف اپوزیشن تھی, میں ڈپٹی لیڈر آف اپوزیشن تھا, تو کافی باتیں ہم ادھر بیٹھے بیٹھے طے کر لیتے تھے. جو میں دیکھتا تھا تو میں بی بی سے کہتا تھا کہ بی بی یہ ہونا چاہیے. اس طریقے سے گورنمنٹ پالیسی اپنی بناتی ہے کہ ڈائریکٹلی نواز شریف کو سیو کر کے کوئی ان کا نمبر 2 بات کر لے اور ٹیک کر لے, اور پھر ڈائریکٹ بی بی کے ساتھ ہو. تو ہم اس بی بی کہتے بی بی آپ چھوڑ دیں, ہمیں فیس کرنے دیں. تو اس قسم کی اور ایشوز آتے ہیں جو لیڈرشپ کے ساتھ مل کے اس کو اپنی ٹیم کے حیثیت سے وہ چیزیں بنائی جاتی ہیں. اور شاہ جی مجھے یاد ہے میں نے آپ کا ایک انٹرویو کیا تھا, غالباً پچھلے سال کی بات ہے. ہاں, اور میری آپ سے بات ہو رہی تھی اور آپ نے اعتراف کیا تھا کہ کبھی کبھار بلاول آپ سے ناراض ہو جاتے ہیں کہ آپ اپوزیشن جو ہے وہ تگڑی نہیں کر رہے, ذرا اور سختی کے ساتھ پیش آنا چاہیے آپ کو حکومت وقت اور وزیر اعظم کے ساتھ بالخصوص. اور آپ نے کہا, آپ ہنس پڑے تھے, آپ نے کہا جی. مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں نے یہ کہا ہو کہ بلاول ناراض ہو جاتے ہیں. میں نے یہ کہا ہوگا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں سیاست بڑی ٹھنڈی کرتا ہوں, مگر وہ تو میرے مزاج میں ہے کہ میں زیادہ, مگر میرے لفظوں میں بہت بڑی طاقت ہوتی ہے. اور کافی مرتبہ آپ نے بھی میری اسپیچز کی بڑی تعریف کی تھی اپنے انٹرویوز میں. ایبسلیوٹلی سر, آئی تھنک بلکہ جو لاسٹ اسپیچ ابھی آپ نے کی ہے آئی مین ہینڈ پارلیمان کے اندر, it was great, it was really good. مگر مجھے بتائیے گا, اگین آپ نے میرے ایک سوال کو گول کر دیا. آج محسوس ہو رہا ہے چیئرمین کو کہ ان کو پارلیمنٹ کا حصہ بننا ہے پریشر بڑھانے کے لیے. میں صرف اور صرف آپ سے پوچھ رہی ہوں سر کہ کیا یہ عدم اعتماد نہیں ہے آپ میں اور 47 ادر پارلیمنٹیرینز میں جو پچھلے 3 سال سے اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, پارٹی لیڈرشپ, میں نے آپ سے شروع میں کہا کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ جس وقت میں بنا تو اس وقت ان کی ایج کا مسئلہ تھا, اور پھر وہ باہر چلے گئے, آئے. اب وقت کی ضرورت تھی اور ہم نے تو آپ لوگ وقت ٹپاؤ کر رہے تھے 3 سال سے. ہاں, وقت کی ضرورت ہے کہ ان کو اگلی الیکشن لڑنی ہے, آگے آنا ہے, اور اس کو پارلیمنٹ کا یہ 18 مہینے کا جو تجربہ ہے یہ اس کا ایسیٹس بنے گا. سوال گندم جواب چنا دے رہے ہیں آپ. باہر کی سیاست اور اندر کی سیاست ضرورت ہوا نا. نہیں, نظریاتی ضرورت نہیں ہے, یہ حکمت عملی ہوئی. نظریاتی ضرورت آپ کی ہو سکتی ہے, ہماری ایک ضرورت ہوتی ہے. اچھا, اگین اوکے مجھے یہ بتائیے گا اگین بیفور آئی ٹیک اے بریک سر, آنیسٹلی اسپیکنگ سائن, کیونکہ آپ نے آج مجھے بڑی خبر دی ہے کہ آپ خود ریزائن کریں گے اور لیڈر آف اپوزیشن بلاول بھٹو کو ہونا چاہیے. اپنے آپ کو ان گزشتہ 3 سالوں کے اندر بحیثیت قائد حزب اختلاف آپ کتنا اپنے آپ کو ریٹ کرتے ہیں 10 مارک میں سے؟ چلیں آؤٹ آف 10. دیکھیں, میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنے آپ کو مارکس بیٹھ کر دوں, یہ تو پھر بہت بڑا الٹ ایک بات ہو جائے گی کہ میاں مٹھو خود اپنی زبان بنتا پھروں. یہ تو باتیں میرے جانے کے بعد آپ فیصلہ کریں گی, آپ مجھے ریٹنگ دیں گی, جیسے میں خود کو ریٹنگ. میں آپ سے سننا چاہتی ہوں نا, ایک بندہ کانفیڈنس سے آفس چھوڑا ہوتا ہے, ایک بندہ جو ہوتا ہے وہ ذرا سوچتا ہے یار یہ بھی کر لیتا ہے, ایسے بھی کر لیتا ہے. آپ اپنے آپ کو 2 نمبر 4 نمبر 8 نمبر یا 10 آؤٹ آف 10؟ نہیں, میں کبھی 1 نمبر بھی نہیں دے سکتا, نہ 10 نمبر دے سکتا ہوں. یہ تو پبلک کو دینے ہیں, پارلیمنٹ کو دینے ہیں. پارلیمنٹ بتائے گی, وہ بتائے گی کہ میرا کردار کیا رہا, میرا طریقہ کار پالیٹکس کا کیا رہا, میں نے کس طریقے سے لیڈر آف اپوزیشن بن کے چلایا, کس طریقے سے گورنمنٹ کو ہم نے ٹف ٹائم دیا, کس طریقے سے گورنمنٹ جو پارلیمنٹ الجھ گئی تھی کانٹوں میں,
किस तरीके जमहूरियत को चैलेंजेस हुई और एज अ लीडर ऑफ अपोजिशन, एज अ पार्लियामेंट्रियन, एज अ डेमोक्रेटिक, एज अ लीडर, एज अ सियासी वर्कर, किस तरीके से हमने सेव किया, वो सारी चीज़ें हमारे लिए आज की बड़ी खबर यही कि खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं वो खुद इस्तीफा देंगे क्योंकि बिलावल को ही, चेयरपर्सन को ही कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ होना चाहिए, जो अगले आने वाले साल के अंदर द फर्स्ट बिग डेवलपमेंट ऑफ 2018 मुमकिन है। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं, पूछेंगे साईं से सियासी लॉन्ग मार्च और एक अवामी राब्ता मुहिम में क्या फ़र्क है। स्टे विद अस। आज ही बड़ी खबर खुर्शीद शाह साहब ने हमें दी कि अगर खुद भी इस्तीफा देना पड़ा तो वो देंगे और वो अपनी कुर्सी यानी कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की कुर्सी में बिलावल भुट्टो को ही देखना चाहते हैं, उन्हीं को देखेंगे। साईं, मैं आगे बढ़ते हुए आपसे जानना चाह रही हूँ कि सियासी लॉन्ग मार्च जो है ये किस बला का नाम है सर? क्योंकि अवामी तवक्कुआत जो हैं उनके कम्प्लीटली ऑपोजिट, उसके बरखिलाफ जो फैसला हमने कल सुना, हुकूमत हमें खुश दिखाई दी। जिस हुकूमत को लग पता जाना था, जिस हुकूमत के दमादम मस्कल अंदर हो जाना था, वो तो बड़ी खुश थी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के पार्लियामेंट जी मेहर, सियासी लॉन्ग मार्च मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान में लोगों को समझ आती है। समझाइए। सियासी लॉन्ग मार्च क्या होता है? सियासी लॉन्ग मार्च वो होता है जो वज़ीर आज़म या हुकूमत के लेने के लिए नहीं होता। लोगों के जो पाकिस्तान को, स्टेट को थ्रेट्स होते हैं या लोगों के मसाइल होते हैं, मुल्क की इकोनॉमी डूबती जा रही है, मुल्क मसाइल में उलझता जाता है, मुल्क के अवाम बशमूल मज़दूर और किसान और नौजवान, जो ज़रूरत है इस वक्त लोगों की रोज़गार की, या नौजवानों को ज़रूरत है तालीम की, गरीब को ज़रूरत है सेहत की, बच्चों को ज़रूरत है तालीम की, वो सारे मुल्क को उलझने से बचाने के लिए हम ऐसी सियासत नहीं करना चाहते जिससे मुल्क में एक अफरा तफरी और मुल्क एक ऐसे हालात में चला जाए जिससे हमें ये नज़र आए आपको कि मुल्क में कोई इंतशार फैल चुका है। और उसका हमने देखा भी है कि जब मुल्क, मेरी बात सुन लें, ये देखा भी है कि मुल्क जब इन हालात से गुजरता है तो फिर इराक़, सीरिया या अफ़गानिस्तान इन हालात में जाके फंसता है। हम सियासी लॉन्ग मार्च जो है सर, अगर आप मुझे इजाज़त दें मैं सवाल पूछ लूँ। मैं समझ गई सियासी लॉन्ग मार्च बेदारी के लिए, लोगों की आगाही के लिए, लोगों के हकूक़ के लिए, ये वो कोर इश्यूज़ थे जिससे पीपल्स पार्टी का अलम बुलंद हुआ था। मगर सर देयर इज़ अ फाइन लाइन बिटवीन द टू। पहले आपने सड़कों पे साथ नहीं दिया पीटीआई का, ये कह के कि हम मार्शल लॉ का रास्ता हमवार नहीं कर सकते। जब आपने देखा ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसे कोई थ्रेट्स नहीं थे, तहरीक इंसाफ ने कहा वी स्टैंड विंडिकेटेड, हम कभी भी ये नहीं चाहते थे और ऐसा नहीं होना था। आज आप कह रहे हैं कि हम इस मुल्क को सीरिया नहीं बनाना चाहते, इसको केओस के अंदर नहीं डालना चाहते, अफरा तफरी इस मुल्क में नहीं चाहते। मगर क्या वो फाइन लाइन आप जैसा ज़ीरक सियासतदान भी नहीं समझता कि आप इतना टफ टाइम दें, एहतसाब को यकीनी बनाए इस मुल्क में हुकूमत के लिए कि ना कि बस आप वक्त टपाव कर रहे हो 2018 तक एक मुहिम, राब्ता मुहिम, अवामी मुहिम के नाम पे, बल्कि एक्चुअली वो प्रेशर बिल्ड हो जाए जिधर कोई ऑप्शन ना हो गवर्नमेंट के पास बट टू लिसन टू यू। मगर जो आप अभी कर रहे हैं, माइनस डेडलाइंस, माइनस एनी प्रेशर, बस कि भाई हम पार्लियामेंट में आ जाएंगे, सबक सिखा देंगे। कौन सा सबक सिखा देंगे साईं? क्या कर लेंगे? आप करते रहे जल्द से जुलूस, उनके कान पे तो जूं तक नहीं रेंगेंगी। नहीं, जल्द से जुलूस सिर्फ नहीं होगे ना, ये आप जो कहते हैं कि जमहूरियत को ख़तरा था या कहीं मार्शल लॉ लग न जाए, वो 2014 और 2016 में फ़र्क है। उस वक्त बिल्कुल बात वाज़ेह हो गई थी कि वो किसी के इशारे पे हो रहा था, तब हमने वो रोल प्ले किया था। और जो आज है, जो हम करने जा रहे हैं, वो एक प्रेशर बिल्ट होगा इस हुकूमत के ऊपर। हम उनको मजबूर करेंगे कि जो इस वक्त करप्शन की बाजार गर्म है और मुल्क मकरूज होता जा रहा है, मुल्क कर्ज के बोझ में दबता जा रहा है, जो मुल्क में करप्शन के बहुत बड़े मेगा स्कैंडल सामने आ रहे हैं, जो मुल्क में रेगुलेटर्स को ख़त्म करके अपने ही तरीके से उनको बड़ा रास्ता निकाल रहे हैं करप्शन का। ये होता है कि ये काम करो वरना और एल्स,
اور ایلس آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. سو جو مجھے اور لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ تحریک کی کال نہ دینے کے پیچھے کہیں یہ حقیقت و کارفرما نہیں ہے کہ بلدیاتی الیکشن میں آپ کے پاس ٹکٹ لینے کے لیے بندہ نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے بڑے بڑے نام، احمد مختار کو دیکھ لیجئے، نذر محمد گوندل کو دیکھ لیجئے، شوکت ترین کو دیکھ لیجئے، عبدالحفیظ شیخ کو دیکھ لیجئے، شہاب الدین کو دیکھ لیجئے، مخدوم احمد محمود کو دیکھ لیجئے، ناہید خان تو چلی گئی، فہمیدہ مرزا کے اوپر بھی اور ایشو ہو گئے، فرزانہ راجہ، یہ سارے لوگ منظر عام سے غائب ہیں. یعنی کہ آپ کا پنجاب کے اندر کوئی ٹکٹ نہیں لینا چاہتا، پوسٹرز کے اوپر زرداری صاحب کی شکل نہیں لگوانا چاہتے. میں نام نہیں لوں گی، ایک بڑی شخصیت کا انٹرویو کیا، وہ ان کے بھی لاؤنج کے اندر بھی سب کی تصویریں، زرداری صاحب کی تصویر نہیں موجود. تو کیا تحریک کیسے چلتی، تحریک کیسے کامیاب ہوتی؟ دیکھیں بات سنیں بڑا صبر کے ساتھ، جذبات سے کام نہیں لیتے. یہ ہمارے پاس ہسٹری ہے کہ 1987 اس وقت آپ بچی ہوں گی نیچرلی، اتنی بڑی آپ کو پرانی یادیں نہیں ہوں گی کہ آج سے 3 سال کی تھی پہلے. 3 سال کی. دیکھیں ابھی بھی آپ ماشاءاللہ آپ اتنی لگتی ہیں کہ 87 میں پیپلز پارٹی نے لاڑکانہ بھی ہار دیا تھا لوکل باڈی میں، ہر جگہ سے، اور 88 میں ہم نے سیو کیا. یہ آپ پیرامیٹرز نہ بنائیں، اس قسم کے پیرامیٹرز لے کے آپ چلیں گے تو ان کا حال وقت اور حالات لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ سوچیں. اب لوگوں کو پتا ہے کہ وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس لاٹھی ہے. ہمارے دور میں صرف فرق یہ تھا کہ یہ لوگ حکومت میں بیٹھے تھے، یہ خود ہی اقتدار میں تھے، خود ہی جلوس نکالتے تھے، خود ہی جلوس نکالتے تھے، خود ہی آگ جلواتے تھے، خود ہی ٹرینیں گرواتے تھے، خود ہی لوگوں کو لے آتے تھے کہ چلو جلاؤ. تو ہماری پالیٹکس اور ان کی پالیٹکس میں فرق ہے. ابھی ان کی سیاست یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں ایک ڈسٹرکٹ میں ان کے پاس یہ ڈیسیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کر سکتے کہ بھائی اس میں فلانا میئر ہے، فلانا ڈسٹرکٹ ہے. 88 کے اندر جو فاصلہ طے کیا، جو یاد دلا رہے ہیں نا، تب ایک جیالی کی امیجنیشن کیپچر کی ہوئی تھی پیپلز پارٹی نے، اس کو انٹائز کرتی تھی، اس سے کھیل سکتی تھی، اس کو آمادہ کر سکتی تھی کہ بیسک امور کے اوپر ہم نکلے ہیں. پیپلز پارٹی کے اوپر کرپشن کا داغ نہیں تھا. عوامی پارٹی ہونے کا سب سے بڑا تمغہ تھا اس پارٹی کے پاس. سوشلسٹ ریولوشن کے اندر بلیو کرتی تھی یہ پارٹی. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ لیگی رہنما، اگر آج میری بات تو نہ سنیں، مگر اگر لیگی رہنما محمد زبیر جیسے اور دیگر کیبنٹ منسٹرز اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی 3 صوبوں میں نہیں ہے، سندھ میں سیاسی لانگ مارچ کر کے اپنے لیے مسائل نہیں کھڑا کرنا چاہتی، باقی 3 صوبوں میں کہیں موجود نہیں ہے. سو میرا یہ بنتا ہے آپ سے پوچھنا کہ کیا غیر مقبولیت سے آپ ڈر رہے تھے، یا دوسرا آپشن پھر یہ ہے کہ کوئی بیک ہینڈ ڈیل ہوئی ہے، کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، جو رحمان ملک نے فون کیا ہے اسحاق کو کہ گارنٹی دو کہ زرداری کو کوئی نہیں ہاتھ لگائے گا؟ دیکھیں میں تو پہلے یہ کہتا ہوں کہ 87 میں کون سا ہم پہ کرپشن کا الزام تھا کہ ہم ہار گئے تھے؟ گورنمنٹ تھی نا. جہاں تک یہ بات آپ کہتی ہیں کہ 87 کا مسئلہ، آپ ابھی کرپشن کی باتیں کرتے ہیں یا جو آج آپ کی باتیں کرتے ہیں، کہ یہ تو ساری چیزیں وہ آپ بتا رہی ہیں جو آج کے وقت میں آپ میڈیا کی ایک ہائپ ہم سے کریٹ کی ہوئی ہے. ابھی آپ کو ان کی کوئی چیز نظر نہیں آتی. ایک نہتی لڑکی تھی نا سائیں، ایک نہتی لڑکی تھی جو باپ کو دفنا کے ملک واپس آئی تھی، جس کے اوپر لوگ جو ہے وہ فدا ہو رہے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے لڑے گی، جس کے اوپر داغ نہیں تھا ایک کرپٹ باپ کا. آپ کو تو ورثے میں بلاول کو کیا ملا ہے؟ ایک کرپٹ جماعت، ایک وزن والا بھاری لائبلٹی والا ابا، ایک پھپھو جو لائبلٹی ہے جس سے وہ جان نہیں چھڑا سکتا. مہر آج زرداری صاحب کے اوپر الزام لگانے والے اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں کہ ان کی کیا تھی. آج جو کھلی کرپشن ہوئی ہے، کھلی کرپشن جس کو آپ بولنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کچھ کہنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، ریفرنس دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کہ پاناما میں جس طریقے سے یو ٹرن لیے گئے ہیں پیسوں کے، کہ بھائی یہ کبھی کہتے ہیں کہ ہم نے دبئی پیسے لے گئے، پھر ہم سعودی عرب. ہاں ہم تو سر روز شو اس پہ ہی کرتے ہیں، ہم نے تو بیانات چلائے ہیں دکھانے کے لیے جو سپریم کورٹ میں چل رہے ہیں، کیا جا رہے ہیں تضادات. یہ ہم نے اٹھایا ہے، میں نے اٹھایا اس چیز کو کہ آپ نے وہاں یہ کیا ہے، یہاں کیا ہے. یہ میڈیا نے نہیں اٹھایا. جب میں نے اٹھایا تب آپ نے اٹھایا کہ بھائی یہ قطر کہاں سے آ گیا. پہلے تو ساؤتھ اور ایسٹ تھا، پھر اب یہ اپنا ویسٹ پہ گئے، ناپ عدالتوں میں آئے. اب آپ کہتے ہیں پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں، زرداری صاحب اور بلاول. دیکھیں عدالتوں کی زرداری اور بلاول اگر آپ بھی جائیں پارلیمنٹ میں تو سر آپ نے سینیٹ سے تو بل پاس کرائیے، مگر نیشنل اسمبلی میں تو پھر بھی عددی اکثریت نہیں ہے. کیا کر لیں گے آپ؟ بل کس طرح پاس کرائیں گے؟
نہیں کر سکتے بات، ٹھیک ہے مانتے ہیں نہیں کر سکتے، مگر ہم یہ بل پارلیمنٹ عوام میں تو لے کے جائیں گے، ہم یہ باتیں عوام میں تو لے جائیں گے، آپ وہاں بھی ہمیں روکیں گے؟ الیکشن لڑیں گے آپ، بس الیکشن ایئرنگ کریں گے؟ نہیں، الیکشن لڑیں گے، عوام میں جائیں گے، عوام کو بتائیں گے۔ ان کے 3 سال میں آپ دونوں بڑی جماعتوں نے مل کے ایک احتساب کا بل تو لا نہیں سکے، مساق جمہوریت تو کسی کو یاد نہیں رہی جس کا ایک سب سے بڑا کلوز تھا۔ دیکھیں میرین، جب آپ جیسی اینکر جس کو پاسٹ سامنے رکھتے ہوئے بھی خوف ہوتا ہے، کیا ہم نے احتساب بل نہیں لائے تھے؟ اور کس نے مخالفت کی تھی؟ ریکارڈ پہ بات ہے، حکومت نے مخالفت کی تھی کہ نہیں ہم نہیں مانیں گے، ہم نے کہا لکھو اس میں جو لکھنا چاہتے ہو، اور ابھی بھی ہم احتساب بل ان کے پاس لے کے آئے کہ بیٹھ جاؤ، شروع میں سب سے پہلے کہ آؤ احتساب بل تو بنا لیں، نہیں بنایا، کیوں نہیں بنایا؟ اور ابھی ہم لائے ہیں سینٹ میں۔ جو جماعت 18ویں ترمیم لا سکتی ہے نا، دیکھیں بہت کریڈٹ جاتا ہے، وہ بہت کچھ بھی کر سکتی ہے۔ ایک تو میری طرح بولنے کا آپ کو بہت بڑا شوق ہے، میں بہت بولتا ہوں، اس لیے آپ کو بڑا بولنا پڑتا ہے، آپ بھی بخاری ہیں، میں بھی بخاری ہوں، مقابلہ۔ ہاں تو یہ ہے کہ دیکھیں ہم پہ الزام ہے کرپشن کے، ٹھیک ہے جی، وہ پارسا ہے، وہ بڑے اچھے لوگ ہیں، کھل کے کرپشن کرو۔ میاں شریف نے کبھی سعودی قطر کے اس بادشاہ کو دیکھا بھی نہیں ہوگا، شیخ کو، زندگی میں، اور ان کا لیٹر آ گیا، ابھی تک کچھ خاموش نہیں ہے، کچھ کیا نہیں ہے۔ میرے پاس وقت کم ہے، 2-3 سوال آپ سے پوچھوں گی اسی کے اوپر ریلیونٹ۔ کل بلاول نے کہا کہ ایک وزیر اعظم پھانسی چڑھ جاتا ہے اور دوسرے کے خلاف فیصلہ بھی نہیں سنا سکتی ہیں عدالتیں، تو کیا یہ عدالتی پروسیس پہ بھی اب آپ لوگوں کو سوالیہ نشان آپ نے لگا لیا ہے؟ دیکھیں عدالت کے اوپر پہلے بھی ہم نے بہت سی، ابھی آپ ماضی کی عدالت کو دیکھ لیں، چودھری صاحب کی عدالت کو دیکھ لیں، کہ اس کی عدالت میں آپ بیٹھ کے سامنے رکھ لیں کہ اس اپنے 3 سال کے ٹینیور میں اس نے کون سا فیصلہ کیا، اور ایک بھی فیصلہ کیا سوائے آپ لوگوں کی مہربانیوں سے۔ آپ کی ضرورت ہوتی تھی کہ وہ آپ اس کو دکھائیں کہ یہ کر دیا، سو موٹو لے لیا، کوئی چیز لے کے جاتی ہے تو اس کا سو موٹو، کوئی پیپلز پارٹی کی ٹرانسفر ہو گئی سیکٹری کی، سر وہ ویکیوم تو بھرا نا، یہ لمبی ڈسکشن ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں یہ عدالتوں نے کیا، عدالتوں نے نہیں کیا، ایک ٹیلی فون کال پہ بے نظیر بھٹو کو سزا دے دی، ٹیلی فون کال پہ، چیف منسٹر ٹیلی فون، یہ عدالتیں آج ہم کیا کہتے ہیں، بھٹو کو پھانسی دے دی، کیا وہ عدالت تھی نا؟ کون تھی وہ؟ ہائی کورٹ پنجاب کون تھی؟ کیا نہیں، کس نے کیا؟ کسی نے، آپ نے جب یہ عدالت آئی اس کے پاس بھٹو کا فیصلہ گیا، کیا اس نے فیصلہ دیا؟ اس کے پاس اصغر خان کا، اصغر خان کیس تو سر آپ کو بھی توفہ دیا تھا سپریم کورٹ نے، آپ نے بھی کچھ نہیں کیا، یہ تو کبھی بھی نہیں کریں گے، سپریم کورٹ کرے گی نا، زد میں سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے سر، ایف آئی اے کے پاس کیس فائل پڑی ہوئی ہے کہ اس پہ کام کرو، مگر اس ملک میں احتساب کرنا کوئی نہیں چاہتا ہے، امام میں سب ننگے ہیں۔ دیکھیں میرا بات سنیں، سپریم کورٹ نے ایف آئی اے کو بھیج دیا، آپ سمجھتے ہیں کیا کرتے ہیں آپ؟ کیوں ایسی بات ہے؟ امام میں سب ننگے ہیں، ہم سب ننگے ہیں، الحمدللہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر کوئی لنگوٹا پہنا ہوا ہے، کوئی بالکل فارغ ہے۔ اچھا سر ایک بات بتائیے گا ذرا کہ 2 باتیں، ایک تو نیب چیئرمین جوڈیشری کو چوز کرنا چاہیے اس کی تعیناتی کے لیے، سو آپ نے اس کو اخذ کیا، یہ چودھری نثار کی طرف سے کہنا بڑا بیان، ایک وزیر کی طرف سے یہ کہنا بڑا بیان کہ وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن کا ساتھ مل کے اس کو تعینات کرنا صحیح بات نہیں ہے، سو یہ عدم اعتماد آپ پہ بھی اتنا ہی ہے کیونکہ 50% آپ اندر موجود ہیں، آپ اس حوالے سے اگر یہ بات ہوگی، لیجسلیشن کی بات کی جائے گی، ترامیم کی، آپ سپورٹ کریں گے؟ پہلے تو یہ بتانا چاہتا ہوں میں کہ میں تو لیڈر آف اپوزیشن ہوں، میں تو غلط ہو سکتا ہوں، مجھ پہ تنقید بھی ہونی چاہیے، کیونکہ نیچرلی کیا ہے یا نہیں کیا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں، میں اس کا ذمہ داری لے لیتا ہوں، بالکل کیا ہے، سائن ہے میری، مگر ایک کیبنٹ کا وزیر اپنے میں نے یہ اسٹیٹمنٹ بھی دیا ہے، میں نے میڈیا سے بھی بات کرتے ہوئے یہ بات کی، اپنے پرائم منسٹر کے اوپر نو کانفیڈنس دے رہا ہے، کیا میاں نواز شریف کو وزیر اعظم رہنے کا حق ہے، یا اس وزیر کو اس کیبنٹ میں جس وزیر اعظم پہ نو کانفیڈنس دے رہا ہے رہنے کا حق ہے؟ شرم آنی چاہیے،
اس وزیر کو بیٹھے ہوئے بھی اس پرائم منسٹر کو بھی خیال کرنا چاہیے اپنے لیے کہ اس وزیر کو بیٹھا ہوا جو اس پہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کر رہا ہے کہ وہ اس غلط فیصلے کیا ہے اس نے، تو اس کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ آخری سوال سر، میں نے اسٹیبلشمنٹ کور نہیں کی، یہ لو ہیٹ ریلیشن شپ کب تک جاری رہے گی سر؟ اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات آئی، انہوں نے آپ ملک سے باہر چلے گئے، انہوں نے ڈاکٹر عاصم کو پکڑ لیا، ڈاکٹر عاصم جو ہیں وہ اب بیل کے اوپر ہیں، نکلے تو جیسے ہی یہ لیڈرشپ جو ہے رخصت ہو رہی تھی فوج کی، آپ نے ان کو کراچی چیپٹر کا صدر جو ہے اناؤنس کر دیا، آپ کے آنے کی بات آئی تو اب اس طرف سے آپ کو پیغام دیا گیا، ایک بڑی اہم شخصیت ان کے قریب ترین دوست کو پکڑ کے ان کے گھر چھاپا مار کے اومنی گروپ کے حوالے سے اور ایف آئی آر کٹوا کے، تو یہ لو ہیٹ ریلیشن شپ کب تک جاری رہے گی؟ دیکھیں، ایک طرف تو وزیر اعظم اپنے نواز شریف زرداری صاحب کو ویلکم کر رہے ہیں کہ مجھے خوشی ہے کہ وہ آ رہے ہیں اور سیاست میں حصہ لیں گے، دوسرے طرف وہ یہ کر رہے ہیں کہ اومنی گروپ جو ان کے دوست ہیں، بطور آپ کے دوست ہیں، ان کے نواز شریف کر رہے ہیں؟ نیچرلی میرا کیا کام ہے کہ ایک منسٹر کے لیے کہوں، منسٹر کیا بیچتا ہے؟ پکوڑے بیچتا ہے منسٹر؟ میں ان کے لیے بولوں منسٹر کر رہا ہے؟ نہیں، وہ کیوں کرے گا؟ وہ کیوں کرے گا؟ وہ کیوں کرے گا؟ منسٹر کیا ہے پکوڑے بیچتا ہے؟ کمال کرتے ہیں آپ، یہ پرائم منسٹر کی ریسپانسبلٹی ہے۔ ہاں، پرائم منسٹر کہہ دے جس کی وہ کر رہا ہے، جو پرائم منسٹر کر رہا ہے نا، نہیں کوئی نہیں کر رہا ہے، کوئی نہیں، ہاں وہ اس کی پرائم منسٹر کی اینٹ کے اینٹ بجاتا ہو تو ٹھیک ہے، وہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں۔ آخری سوال سر، آصف علی زرداری پہ کیسز تھے، انہوں نے پریفر کیا کہ وہ پریزیڈنسی میں بیٹھ جائیں، ان کو امیونٹی ملتی ہے، آج بھی ان کو گرفتاری کا ڈر ہے، وہ نیشنل اسمبلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں کہ ان کی گرفتاری جو ہے آسان نہ ہو سکے، پاسبل نہ ہو سکے، تو مجھے بتائیں یہ دستور کب اور کب تک آصف علی زرداری کو بچاتا رہے گا، کب تک کام آتا رہے گا دستور؟ اور یہ بڑے بڑوں کی کام آتے ہیں، چھوٹے موٹے لوگوں کے کام نہیں آتے دستور؟ مجھے آج تو بڑا افسوس ہوا ہے تیرے سوالات پہ، پریشان بھی بڑا ہوں کہ آج تجھے کیا ہو گیا ہے۔ آصف علی زرداری 97 سے یہ کیسز بھگت رہا ہے، 97 سے 19 سال سے، جس میں سے 13 سال تو اس نے جیل دیکھی ہے، 12 سال 13 سال تو اس نے جیل دیکھی ہے، اور یہ کیسز بھگتے ہیں۔ اس ملک کے اندر سر یہ سسٹم ہے نا، وہی کہہ رہا ہوں، اس آدمی سے آپ پوچھ رہی ہیں کہ وہ یہ ڈر رہا ہے، ان سے نہیں پوچھتے جن کے حدیبیہ پیپر مل اتفاق، میں نے تو آپ سے آخری سوال سے پوچھا ہے کہ یہ دستور زرداری صاحب کو بچانے میں کب تک مصروف رہے گا؟ یہ دستور حکمرانوں کو بچانے کے کب تک چلے گا؟ ہمیں کچھ نیا کرنا پڑے گا، ہمیں کچھ بہتر کرنا پڑے گا، ہمیں کچھ ایسے لا لانے پڑیں گے جو سب کے لیے برابر ہو، خورشید شاہ کے لیے بھی ہو، عام آدمی کے لیے ہو، ایسے لا لانا پڑے گا، تو لانا چاہیے۔ پاکستان چلے گا تب جب برابری ہو، غریب اور امیر کے میں تفریق نہ ہو، تب پاکستان چلے گا، ایسے پاکستان نہیں چل سکتا۔ بہت بہت شکریہ سائیں، آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ سائیں۔ تک تو دستور عمرہ کو اور انفلوئنشل کو بچانے میں، ان کی مدد کرنے میں، تحفظ فراہم کرنے میں بڑا ہی مصروف ہے، شاید دستور کو وقت ملے تو اونے پونے لوگ، عام آدمی کو بھی اس کے حق دینے میں کچھ کام کر لے، مگر آج کے لیے اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔